हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज का हमारा कंपैरिजन बहुत ही दिलचस्प होने वाला है, काफ़ी जो है वो नॉलेजेबल होने वाला है। दोस्तों, आज हम दो कंट्रीज़ ईरान और इसराइल के दरमियान मिलिट्री पावर कंपैरिजन 2024 करने जा रहे हैं। दोस्तों ये कंपैरिजन ना सिर्फ नॉलेजेबल होगा बल्कि हमें बहुत सारी बातें भी पता चलेंगी। दोस्तों, इसके अलावा एक और मैं बहुत आपको बात बताना चाहता हूँ कि ईरान और इसराइल इस वक्त मौजूदा सिचुएशन में जंग के दहाने पर है। जब से ईरान ने इसराइल पर बराह रास्त मिसाइल अटैक्स किए हैं, तो इसराइल जो है वो मुमकिन जवाबी कार्रवाई ईरान के खिलाफ कर सकता है। और दोस्तों, इसराइल गजा में भी जेनोसाइड कर रहा, और उसने ये जेनोसाइड का सिलसिला अब लेबनान में शुरू कर दिया। तो ईरान का जो हमला था वो बिल्कुल जायज़ था। मैं ईरान के हमले को पूरी सपोर्ट करता हूँ कि ईरान ने बिल्कुल ठीक किया, इसराइल पर अटैक किया है, क्योंकि इसराइल की असैसिनेशन कैंपेन रुक नहीं रही थी। और इसराइल ईरान के जो है वो हेड्स और ईरान के जो जनरल्स थे, जो उनकी आर्मी के जनरल्स थे, उन्हें भी टारगेट कर रहा था, उन्हें भी जो है वो अटैक में जो है वो शहीद कर रहा था। बहुत सारे ईरानी जनरल्स भी जो है वो इस सारे जो गजा इसराइल वॉर है उसमें शहीद हुए हैं। और ईरान जो है वो इसराइल जो है वो ईरान के एटमी साइंसदानों को भी किल करता रहा है, उन पर भी अटैक करता रहा है। तो ईरान को जो है वो नुकसान इसराइल ने बहुत पहुंचाया है। तो दोस्तों, ये ईरान का हमला जायज़ था, मैं इसकी पूरी सपोर्ट करता हूँ। तो अब इसराइल की जो मुमकिन कार्रवाई है, जो कहा जा रहा है कि इसराइल कर सकता है, तो उससे जंग के खदशात बहुत बढ़ गए हैं। तो आज की वीडियो में हम मिलिट्री कंपैरिजन करने जा रहे हैं दोनों ममालिक के दरमियान। मेरी क्या इस बारे में सजेशन होगी, मैं इस बारे में क्या अपनी राय रखता हूँ, मैं आपको आखिर में बताऊंगा। सबसे पहले हम वीडियो देखते हैं। जी तो दोस्तों, मैं फ्री लगा लूँ, तो आइए देखते हैं कंपैरिजन वीडियो। डिस्क्लेमर। ईरान आ गया, कैपिटल यरूशलेम। अच्छा दोस्तों, मैं यहाँ पर एक और आपको बात बताता चलूँ कि यहाँ पर इसराइल के प्रेसिडेंट तो वो है, प्राइम मिनिस्टर आया, वो मलून नेतन्याहू, बेंजामिन नेतन्याहू। तो ईरान के जो प्रेसिडेंट हैं वो इब्राहिम रईसी आए हैं। तो अब तो वो दूसरे आ चुके हैं, मसूद पेज़ेश्कियान। ये दोस्तों थोड़ी सी ना कुछ महीने पुरानी वीडियो है, तो इसीलिए तब जो है वो इब्राहिम रईसी प्रेसिडेंट थे तो वो आए हैं। आप ये ना समझिए कि 2023 की, 2024 की वीडियो है, हम उस पर रिएक्शन दे रहे हैं। तो इसमें जो है वो ईरान के जो प्रेसिडेंट है वो इब्राहिम रईसी आ रहे हैं, लेकिन मौजूदा जो प्रेसिडेंट है वो मसूद पेज़ेश्कियान। जी तो दोस्तों, ईरान एरिया के हिसाब से पॉपुलेशन भी बनाया जाएगा। और जीडीपी भी अच्छी है। डिफेंस बजट भी इसराइल को है। दोस्तों, यहाँ पर एक और बात बताता चलूँ आपको शायद ज़्यादा लोगों को ना पता हो कि इसराइल की जो सारी आबादी है वो एक रिजर्व फोर्स ही है, वो उसकी सारी आबादी एक आर्मी ही है। क्योंकि इसराइल में कानून है कि जो मर्द है उसे 32 महीने या 36 महीने जो है वो 2 साल या 3 साल या 2.5 साल आर्मी में रहना ही पड़ता है हर इसराइली मर्द को। और जो इसराइली औरत है उसे 24 मंथ्स 24 महीने यानी कि 2 साल फौज में रहना ही पड़ता है, फौज की ट्रेनिंग हासिल करनी पड़ती है। और दोस्तों, जब फौज में जदीद हथियार शामिल किए जाते हैं तो उनकी ट्रेनिंग्स भी होती हैं। तो इसराइल की जितनी आबादी है वो एक रिजर्व फोर्स ही है, एक रिजर्व उसकी आर्मी है, इसराइल की तमाम पॉपुलेशन। तो ये इसराइल की एक बहुत बड़ी ताकत है। मैं यहाँ पर ये समझता हूँ कि तमाम इस्लामी ममालिक को ऐसा करना चाहिए, वो भी अपनी आबादी को जो है वो मिलिट्री की ट्रेनिंग दें, ताकि अल्लाह ना करे जब कोई मुश्किल वक्त है, जिस तरह अब उम्मत पर बहुत मुश्किल वक्त आया है, तो हमारे लिए वो एक बहुत बड़ा असासा हो, हमें जो है उनकी बहुत ज़्यादा सपोर्ट हो। तो आइए देखते हैं।
دوستوں یہاں پر ایک اور بات میں بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ اسرائیل کے پاس جو ہے وہ ہتھیار وہ جدید ٹیکنالوجی کے ہیں، ان کے جو زمین پر موجود ہتھیار ہیں اور فضا میں موجود ان کے فائٹر ایئر کرافٹس جدید امریکن 5th جنریشن جو ہے وہ F-35 لائٹننگ 2 ہے، اس کے علاوہ F-16 ہے، F-15 ہے، لیکن ایران کے پاس ایئر فورس میں جو ہے وہ پرانے امریکہ کے جو ہے وہ F-14 ٹام کیٹ کے نام سے ہیں اور باقی بہت پرانے ایئر کرافٹ ہیں، کیونکہ ایران پر امریکہ کی 13,000 پلس پابندیاں ہیں، 3,000 پلس سیکشنز ہیں، تو اسی لیے ایران باہر سے کوئی بھی جدید اسلحہ نہیں خرید سکتا ہے۔ تو یہ ایک ایران کا بہت بڑا مسئلہ ہے کہ اس کے پاس جو ہے وہ جدید ہتھیار نہیں ہے۔ تو آئیے دیکھتے ہیں۔ ریکونیسنس الیکٹرانک وارفیئر اسرائیل کے پاس یہ تھی آج کی ویڈیو کافی نالجیبل تھی اور جو ہے وہ ہمیں بہت ساری باتیں پتہ چلی ہیں۔ انہوں نے نہ صرف ملٹری کے متعلق بتایا بلکہ اور بھی بہت سارے ٹاپکس پر بتایا۔ تو دوستو آخر میں اس پر اپنی یہ سجیشن دینا چاہوں گا کہ اسرائیل جدید ہتھیاروں اور اپنی جدید ٹیکنالوجی اور امریکی مدد کے ساتھ دنیا کی ایک بڑی طاقت تو ہے، لیکن اپنے تمام تر ہمسایہ ممالک کے ساتھ خراب تعلقات اور صرف امریکی مدد پر انحصار اسرائیل کی ایسی کمزوریاں ہیں جو کبھی بھی اس کے لیے خطرہ بن سکتی ہیں۔ اور دوستو اس کے علاوہ اسرائیل جو ہے وہ عالمی قوانین کی جس طرح سنگین خلاف ورزیاں کرتا ہی جا رہا ہے، یہ بھی اس کے لیے ایک بہت بڑا خطرہ ہے۔ اور اس کے علاوہ وہ جس مقام پر کھڑا ہے، مطلب جسے اسرائیل کہا جاتا ہے، حالانکہ وہ کوئی کنٹری نہیں ہے، وہ تو فلسطین کی زمین پر انہوں نے قبضہ کیا ہوا اور انشاءاللہ تعالی ہم اس قبضے کو ختم کر دیں گے۔ تو دوستو مطلب میرا کہنے کا یہ ہے کہ اسرائیل ایک
بہت ہی کمزور پوزیشن پر کھڑا ہے لیکن ایک بہت طاقتور ملک ہے، اسے جو ہے وہ ہرانا ایک بہت مشکل کام ہے، لیکن ہمیں تمام مسلم ممالک کو متحد ہو کر اس پر اٹیک کرنا چاہیے، اس کے خلاف ایک مکمل اسٹریٹجی بنانی چاہیے، تو ہم آگے کوئی بھی لاہی عمل تیار کریں اور اسرائیل کا جو ہے وہ صفایا کریں۔ تمام اسلامی ممالک کو متحد ہو کر کرنا چاہیے۔ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور تفرقے میں مت پڑو۔ یہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرما رہا ہے کہ آپ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رکھو اور آپس میں نہ بٹو، تفرقے میں نہ پڑو۔ تو جو ہے آپ ایک اسی طرح ہی آج مسلمانوں کو کرنا چاہیے کہ اللہ کی رسی کو پکڑ لیں، متحد ہو جائیں اور جو ہے اپنے تمام اختلافات بھول جائیں اور اسرائیل کے خلاف اور دشمنان اسلام کے خلاف جو ہے وہ اپنا جہاد شروع کریں۔ اور دوستو ایران کی بات کریں تو ایران جو ہے وہ انتہائی مضبوط ملک تو ہے، لیکن اس کے پاس جو ہتھیار ہے وہ بہت ہی پرانی ٹیکنالوجی کی ہیں، اور عالمی جو ماہرین ہیں ان کا کہنا ہے کہ کھلی لڑائی میں یہ جدید ہتھیاروں کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ تو ایران نے ان کو جو ہے وہ کاؤنٹر کرنے کے لیے میزائل بہت زیادہ تیار کیے ہیں۔ اس نے کہا ہے کہ جدید ہتھیاروں کی جو ہے وہ کمی کو اس نے میزائلوں سے پورا کیا، تو یہ ایک بہت اچھا سٹانس ہے، لیکن پھر بھی ہم اتنا نہیں کہہ سکتے کیونکہ اب ایک اسرائیلی F-35 فائٹر ایئر کرافٹ آ رہا ہے، تو ایرانی میسائل اسے کیسے ہٹ کرے گا؟ تو یہ کوئی جدید رشین میسائل تو نہیں ہے کہ وہ ایئر کرافٹس کو ہٹ کریں، یا کوئی امریکن تو نہیں ہے، تو اسی لیے ایران ایک کمزور پوزیشن پر ہے، لیکن پھر بھی اس کے پراکسی گروپس ہیں، مثلا فلسطین میں حماس ہے، حزب اللہ ہے، لبنان میں، یمن میں حوثی ہیں، تو ان سب کو ملا کر اور اپنے میسائلوں کے دم پر، اپنی ایک بہترین جغرافی کے دم پر ایک اسٹرانگ ملک ہے۔ تو آخر میں ہمارا یہی پیغام ہے کہ آپ مظلوموں کی امید بنیں، ظالموں کے لیے خوف بنیں، اور جو ہے آپ حق کے متلاشی ہوں اور حق کے ساتھ کھڑیں، اور اس وقت آپ فلسطین کا ساتھ دیں۔ فری فلسطین۔